कादराबाद, ये गुलबहार, ये सारे लकीरी रोड, ये एक भाई भाई हैं। इसमें हम तजाद नहीं कर सकते। जितने भी मसाइल हैं छोटे बड़े में इंशाल्लाह अपने जेब से इनको हल करूँगा। है बहुत ज़्यादा पार्टी आई है, कहते हैं कि हमारे टिकट से खड़े हो जाओ, हमारे टिकट से। लेकिन मेरे वाले साहब ने कहा है कि नहीं, आपने आज़ाद खड़ा होना है। मैं इनका भाई, इनका दोस्त, इनका छोटा, जो सुकून खिदमत में है ना, वो कोई चीज़ में भी नहीं। मैं कसम खा के कहता हूँ कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए आया हूँ कि मैं खिदमत कर सकूँ। मैं ख़ुद क्या हूँ, मैं इंशाल्लाह आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा अगर आप लोगों ने मुझे मौका दिया है। लेकिन मुझे भरपूर यकीन है कि इंशाल्लाह कामयाबी हमें मिलेगी इंशाल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद काशिफ अमान एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पेशावर न्यूज़। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, बल्दियाती इंतखाबात जो हैं वो 19 दिसंबर को होने वाले हैं। अगर सोशल वर्कर्स हैं, अगर सही लोग हैं, गलत लोग हैं, वो सिलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, मगर इसकी सिलेक्शन जो है आवाम करेगी, किसी सही नुमाइंदे को अपने लिए मुंतखब करेगी। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो गुलबहार NC 22 से जो है मलक जवाद फर्जंदे सोशल वर्कर पेशावर हाजी मलक सजाद भी NC 22 गुलबहार कादराबाद से जर्नल की नशिस्त के लिए एक आज़ाद उम्मीदवार के तहत जो है वो खड़े हुए हैं। अच्छा, इनके वालिद साहब की, मलक सजाद साहब की अगर मैं आपको एक खसूसियत बयान करता चलूँ तो इलाका मकीनों की जितनी भी खिदमत की है वो अल्लाह को पता है। सोशल मीडिया पे न उन्होंने शेयर किया है, न पिक्चर सामने देखी है, सामने से आवाम ने भी देखा है, सब ने देखा है उन्होंने आवाम की कितनी खिदमत की है। मगर इतनी खिदमत के बावजूद इतना एक बड़ा हुजरा, जो डेरा जो हुजरा होता है ना, जिनका इतना बड़ा हुजरा होता है, वो तो सियासत किए बिना रहते ही नहीं है। मगर इनकी ये ख़ासियत है जो कि गुलबहार की आवाम को मालूम है कि हाजी मलक सजाद जो है सियासत के साथ कोई दिलचस्पी नहीं रखते, सियासत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं रखते। उनका बेटा जो है मलक जवाद साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे भी मैं आपकी गुफ्तगू करवाता हूँ। मगर एक अर्ज़ी करना चाहता हूँ कि इनके वालिद साहब ने, इससे पहले भी आप वॉइस ऑफ पेशावर न्यूज़ के चैनल पर देख लें तो उन्होंने ये बात की थी मलक सजाद साहब ने कि बेटा, अगर आप खिदमत कर सकते हो तो ज़रूर आप जो है इलेक्शन के लिए मेरी तरफ से इजाज़त है, खड़े हो जाएं आप, लेकिन आज़ाद उम्मीदवार, किसी पार्टी की तरफ से भी नहीं। अगर खिदमत आप नहीं कर सकते तो बैठ जाओ, चूँकि ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर मलक जवाद साहब इनके वालिद हो गए हैं, मलक सजाद साहब, इनके चाचू मलक इरफान, जितने और इनके चाचू हैं, सब की हम बात करें तो इलाके की जो है भरपूर खिदमत कर रहे हैं। मलक जवाद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। मुनासिब भी नहीं था, मेरे पास सेटअप भी नहीं था, माइक वगैरह। यहाँ पर मेरा चक्कर लगा तो मैंने कहा यार अभी ये मौका है। मलक जवाद साहब ज़रा फारिग भी हैं, इससे पहले भी मेरे राब्ते हुए हैं, मगर कैंपेन वगैरह में ये बहुत बिजी थे। चूँकि NC जो है बहुत बड़ी हो गई है, इसके साथ न्यू इलाके जो है वो भी टच कर दिए गए हैं। मलक जवाद साहब, इलेक्शन 2021 बल्दियाती इंतखाबात 19 दिसंबर, आपका इंतखाबी निशान गमला, जर्नल नशिस्त के लिए आप खड़े हुए हैं। किस सोच पे आप खड़े हुए हैं? क्या कमी आपको इलाके में नज़र आई जो आप ने एक सोच की और इलेक्शन के लिए खड़े हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप मेरे लिए इतने आए, और अपने इलाके के मतलब इसीलिए मैं खड़ा हुआ हूँ कि बहुत से लोग आए गए, कोई किसकी बुराई में लगा है, कोई किसकी बुराई में लगा है, अपने अपने काम में सब मगन हैं। और मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने इलाके के लिए उठा हूँ, और उनके जो है ना पुरज़ोर से ज़ोर ज़बरदस्ती से उसने मुझे खड़ा किया, क्योंकि उसने कहा कि आप हमारे लिए इस इलाके का खिदमत कर सकते हैं। हालांकि हमारे इलाके में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कहते हैं कि ये कादराबाद और गुलबहार में वो डिवाइड कर रहे हैं। हालांकि हम डिवाइड के लिए नहीं आए, ये हमारा सारा भाई है, कादराबाद वाले, गुलबहार वाले। और ये अब कादराबाद, ये गुलबहार, ये सारे लकीरी रोड, ये एक भाई भाई हैं, इसमें हम तजाद नहीं कर सकते। और मैं इसीलिए आया कि सबको मसावी हक मिले। और मैंने उस दिन भी कहा था कि ये हमारा घर है, और इसमें हर कोई चाहता है कि हमारे घर में जितनी मसाइल की कमी है, मतलब जितने मसाइल हैं उसमें हम जो है ना उसको हल करें, उनमें कमी लाएँ। और हालांकि ये एक विलेज कौंसिल के सतह पे है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला मैंने उस दिन भी कहा था जितना मुझसे हो सके उससे डबल नहीं दुगना इंशाअल्लाह मैं एफर्ट करूँगा।
اور اس عوام کی میرا کوئی تعلق مطلب طاقت نہیں ہے، یہ سارا عوام کا طاقت ہے. یہ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا حق میں زور زبردستی اور جتنا بھی مجھ سے ہو سکے میں انشاءاللہ ان کو اپنا حق دوں گا. جتنا ان کے مسائل ہیں نالیوں کے، مطلب اس میں ہم نیبرہڈ میں زیادہ تر جو ہے نا ٹرانسفارمر اور ان چیزوں کا بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں، نالیوں کے اور بمبوں کی، ان چیزوں کے جو ہے نا بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں. بالکل جی. تو کبھی کہتے ہیں کہ فنڈ نہیں مل رہا، کبھی کوئی کیا کہتے ہیں کہ ابھی یہ ہے وہ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میں ان عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ فنڈ تو بات کی بات ہے. انشاءاللہ میں اپنے جیب سے انشاءاللہ تعالیٰ جتنے بھی مسائل ہیں چھوٹے بڑے میں انشاءاللہ اپنے جیب سے ان کو حل کروں گا. حکومت وہ بعد میں یا جتنا بھی اس میں ڈیلے ہوگا انشاءاللہ میں علاقوں کو مایوس نہیں کروں گا، اور انشاءاللہ مجھے وہ چانس دیں گے نا انشاءاللہ تعالیٰ میں ان کو پروف کر کے دکھاؤں گا، اور یہ مجھے پھر خود ہی انشاءاللہ کھڑا کرائیں گے کہ آپ جو ہے نا دوبارہ کھڑے ہو جائیں. انشاءاللہ میں اتنا خدمت کروں گا. ناظرین ایک بات میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ اس طرح کے ناظم جو ہیں ان کو آپ لازمی منتخب کریں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی وسع توفیق دی ہے کہ یہ آپ کے لیے اپنے جیب سے 5-6 ٹرانسفارمر لگوا سکتے ہیں. تو ناظم کا فنڈ کتنا آئے گا؟ اس میں کوئی ڈی اے بھی ہوتا ہے ناظم کے لیے، تو وہ کتنا ہوگا؟ مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا وسع توفیق دیا ہے کہ یہ آپ کے لیے ٹرانسفارمر، بمبے، یہ جتنے علاقے کے مسائل ہیں، گیس لائن، یہ آپ کو جیب سے بھی کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اتنی وسع توفیق دیا. ملک صاحب بس آخری سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، کوئی سیاسی پارٹی آئی ہے آپ کے لیے کہ بھئی آئے میرا ٹکٹ لے لیں اور میرے ساتھ جو ہے آپ کھڑے ہو جائیں؟ اگر سیاسی پارٹی آئی ہے تو آپ نے کیا ان کا ٹکٹ وغیرہ قبول کیا ہے یا اس پہ بات چیت کی ہے؟ اللہ کا شکر ہے بہت زیادہ پارٹی آئی ہے کہتے ہیں کہ ہمارے ٹکٹ سے کھڑے ہو جاؤ، ہمارے ٹکٹ سے، لیکن میرے والد صاحب نے کہا ہے کہ نہیں، آپ نے آزاد کھڑا ہونا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے مجھے کامیاب کیا اور لوگوں کی بھرپور سپورٹ انشاءاللہ مل رہی ہے اور انہوں نے مجھے کامیاب کیا تو انشاءاللہ پھر علاقے کے متفقہ فیصلے سے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک پارٹی میں ہم شرکت کریں گے. اور سب لوگ مجھے کہتے ہیں جی کہ آپ جو ہے نا جتنے بھی جنرل کونسلر ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتا ہے وہ حکومت کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، آپ کو فنڈ نہیں ملتا. تو سب کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کا فنڈ کتنا ہوگا آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے نا. تو انشاءاللہ تعالیٰ مطلب میں اس کو اپنے جیب سے بھی جو ہے نا وہ کر سکتا ہوں. وہ مجھے نہ بھی دینا تو میں اتنا، اللہ نے مجھے اتنا توفیق دی ہوئی ہے، میں اللہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ جتنا یہ فنڈ دیتے ہیں 5 سالوں میں یا پر سال، تو انشاءاللہ میں یہ اپنے جیب سے بھی لگا سکتا ہوں. یہ لگاتے آ رہے ہیں آپ اور لگائیں گے انشاءاللہ الیکشن کے بغیر بھی آپ یہ خدمت کریں گے. یہ آپ ذہن سے نکال ہی دینا کہ خواہ مخواہ حکومت کے پارٹی میں آئے گا. انشاءاللہ عوام کی جو ہے نا جس طرح وہ عوام چاہے گی میں عوام کے لیے کھڑا ہوں، میں خدمت کے لیے کھڑا ہوں، اور جو ہے نا میرا مشن ہے عوام کا خدمت کرنا اور ان کا دل جیتنے کے لیے جو یہ جہاں بھی کہیں گے انشاءاللہ. اور میں قربانی سیکریفائس کے لیے بھی تیار ہوں، جو کہیں گے انشاءاللہ میں تیار ہوں. ہر ٹائم میں ان کے لیے اویلیبل ہوں. میں ان کا بھائی، ان کا دوست، ان کا چھوٹا انشاءاللہ تعالیٰ سب چیزوں کو بلا کے، حالانکہ میں بہت زیادہ سارے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے اتنا اسٹڈی کیا ہے، MBA کیا ہے، یہ وہ کیا ہے، آپ اتنے اچھے سے زندگی گزار رہے اور ہم آپ کی زندگی کو دیکھ کے رشک آتے ہیں کہ آپ جو ہے نا مطلب ترتیب سے سب کچھ ہو رہا ہے اور سب کو آپ جو ہے نا ساری چیزوں کو، آرام دہ چیزوں کو چھوڑ کے ڈیفیکلٹی کی طرف جا رہے ہو. یہ تو آپ جو ہے نا پھر لوگوں سے بہت تنگ ہوں گے، کبھی کون کال کرے گا، کبھی کیا ہوگا، کبھی کیا ہوگا. میں آپ کو یقیناً ایک بات بتانا چاہتا ہوں نا، جو سکون خدمت میں ہے نا وہ کوئی چیز میں بھی نہیں ہے، کوئی آرام دہ چیز میں بھی نہیں ہے. بے شک. اور میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں صرف اور صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں خدمت کر سکوں. اور آپ کو پتہ ہے میں کہتا ہوں کہ علاقے والے خوش ہوں گے، ان کے مسائل حل ہوں گے، یہ میری خوشی ہے. یہ میرا گھر ہے، میں کہتا ہوں کہ میرا گھر انشاءاللہ تعالیٰ تو پہلا اسٹیپ ہے، انشاءاللہ آگے بھی جائیں گے اور جتنا ہو سکے. میں بار بار اسی لیے کہہ رہا ہوں نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. میں وہ جو ہے نا کسی نہیں کرتا کہ میں پہاڑ توڑ کے لاؤں گا. میں سارے عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جتنا مجھ سے ہو سکے اسے ڈبل کر کے دکھاؤں گا انشاءاللہ. میں کسی کے بارے میں برا نہیں کہنا چاہتا جی، میں خود کیا ہوں میں انشاءاللہ آپ کو پروف کر کے دکھاؤں گا اگر آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا ہے. میں کام پہ بلیو کرتا ہوں کہ میں کسی کے پیچھے برائی کروں یا ان کو میں کیا ہوں انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے علاقے کے عوام سے بہت خوش ہوں. اس 22 کے عوام سے جتنا اس نے مجھے سپورٹ کیا، جتنا
प्यार दे रहे हैं, तो इनका इंशाल्लाह ताला ये एहसान, ये प्यार ज़िंदगी भर नहीं बोलूँगा। हार जीत जो है ना वो इलेक्शन का हिस्सा है, लेकिन मुझे भरपूर यकीन है कि इंशाल्लाह कामयाबी हमें मिलेगी। ये सबको पता है, इलेक्शन के रूल्स एंड रेगुलेशन सबको पता है कि जब इलेक्शन अनाउंस हो जाता है कि इलेक्शन होना है, उसके बाद जो है ना वो कोई भी तरक्याती काम हुकूमत के फ़ंड से वो आप नहीं कर सकते जी। हालांकि ये बहुत से काम इधर हुए हैं, लेकिन मैंने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, कोई स्टे नहीं लिया, क्योंकि ये हमारे इलाके की बेहतरी के लिए हो रहा है, जहाँ से भी हो रहा है, ठीक है। ये अभी इनको वो कैच कर रहेंगे, लेकिन इंशाल्लाह हमारे इलाके के NC22 के कादराबाद को बाहर के सारे लोग बहुत होशियार हैं जी। अभी ये सारे लोग मतलब जो भी काम कर रहे हैं, कभी स्ट्रीट लाइट लग रही है, कभी क्या, तो सारे लोग उनके पीछे हंस रहे हैं कि ये उससे पहले किधर थे जी। तो ये तो अच्छी बात है, चलो इलाके का कुछ बेहतरी हो रही है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि इनको पहले दिन से ये होना चाहिए कि पहले दिन से काम करें जी। ये तो उनके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ था कि यार ये छोटी सीट्स पे वो आए थे, वो खिदमत करते, वो भरपूर मतलब लोग उनको सपोर्ट करते हैं। वो जो है ना सीट पे आ जाते हैं, फिर सियासत शुरू कर देते हैं, कभी एक के पाँव खींचना, कभी दूसरे के पाँव खींचना, और अवाम उनसे भूल जाते हैं। तो हमारा मेन असासा अवाम है, हम इस अवाम को खुश रखेंगे। और ये क्या चाहती है, इज़्ज़त चाहती है। ये कहते हैं कि हमारा जो नुमाइंदा है वो हमारे साथ मिले जुले, और जो मसाइल है छोटे बड़े वो उनमें उनके साथ मतलब वो हिस्सा लें, हल करें। और लेकिन इंशाअल्लाह ताला मैं सारे लोगों को कहना चाहता हूँ जितने भी हैं, इंशाअल्लाह मैं इसलिए बड़ी बातें नहीं करता। मैंने उस दिन भी कहा था कि मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा था कि बेटे बड़ी बातें नहीं करनी, बड़े काम करने हैं। फिर आप घर में खुद ही बैठ जाए, सारे लोगों को पता चल जाएगा, समझ आई। तो इंशाअल्लाह ताला ये जो है ना काशिफ अमान, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं अपने इलाके का बहुत शुक्रगुज़ार, मशकूर और बहुत ज़्यादा कि इसने मुझे इतने कम शॉर्ट टाइम में इतनी बड़ी इज़्ज़त दी है ना इस पार्टी की, मतलब इस इलेक्शन में। तो इंशाअल्लाह ताला मैं इसको बोलूँगा नहीं, और इंशाअल्लाह आज से इस मतलब जब से भी मैं सियासत में आया हूँ, तो मेरा एक मंशूर है कि यार मैं खिदमत करूँगा। ये इलेक्शन होते रहेंगे। आजकल आपको पता है हमारे मुल्क में सियासत किस चीज़ को कहते हैं, धोखाबाजी को कहते हैं। कभी मुझे कहते हैं यार आप इस तरह करो, आप इस तरह करो, लोगों को शो करो। मैंने कहा यार मैं जिस तरह हूँ उस तरह हूँ। नहीं कहते आप सियासत नहीं कर सकते, आपने शो करना होता है, ये करना होता है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला मैं बताना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह आप काम करना चाहते हैं ना, शो नहीं करना चाहते। नहीं, ये बात मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि ये सारे पैसे जो होते हैं ना ये हमारे होते हैं, अवाम के टैक्स के होते हैं, ये हमारा हक है। आप लोग ये जो है ना ये आप लोगों का हक है, इन पे हम जो अपना लेबर नहीं लगा सकते कि ये मैंने किया है, ये उसने किया या इसने किया, ये हमारे पैसों से हुआ है। मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि वो अपने लेबर लगाए, अपने पैसों से करें। वो अपने लेबर लगाए, हम कहेंगे कि चलो ठीक है यार इसने अपने पैसों से किए, अपने पर्सनल से किए। ये तो हमारे पैसे, हमसे मतलब बिलों में हर चीज़ों में टैक्स काटे जाते हैं। तो ये एहसान किस चीज़ का है? ये तो हम इनसे अभी भी गिला करते हैं कि ये इतना टाइम हो गया, 3, 4, 5 साल हो गए, ये इससे पहले किधर थे? ये उनको उस टाइम हल करने चाहिए थे जी। तो इंशाअल्लाह ताला ये फिर लोगों के पास आते भी नहीं थे, और लोग खुद इनके पास आते कि आप हमारे अच्छे नुमाइंदे हैं। ये कौन सी बात हुई है कि आप कोई काम करते हो तो उसको पब्लिसिटी उसको देते हो कि यार मैंने ये किया है, मैंने वो किया है। आपने जो किया अपने जेब से किया, आप अपने जेब से बताए कि आपने जेब से किया हो तो हम आपको भी सपोर्ट करते हैं। चलो ठीक है, आपने बहुत अच्छा काम किया है, आप अपना बैनर लगाए, अपना बोर्ड लगाए, अपना तख्ती लगाए। ये एक अजीब सा कल्चर है, पता नहीं ये कौन सा। यानी इससे पहले आपके इलाके के मसाइल हल नहीं हो रहे थे? मैं इस कल्चर पे हैरान हूँ, इन लोगों के सोच पे हैरान हूँ। ये आजकल मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ पे मैं बहुत खुश हूँ कि आज लोग बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हो गए, और इंशाअल्लाह ताला और आइंदा दौर में जो है ना ये इस तरह कुछ भी नहीं होगा। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं जो भी करूँगा पब्लिसिटी के लिए नहीं, लोगों की खिदमत के लिए, और बहुत ज़्यादा खुश हूँ। बस मैं आपको नहीं बता सकता। बहुत से लोग कहते होंगे ना कि मतलब ये पहले कहा था ये वो, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि इससे पहले मैं स्टडी कर रहा था, और तकरीबन नहीं वालिद साहब तो आपकी खिदमत नहीं वो तो ठीक है ना, वो तो मैं अपने बारे में बताना चाहता हूँ लोग कि ये किधर था। तो मैं अपने स्टडी में बिज़ी था, तकरीबन 1.5 साल हो गए हैं कि मैंने अपनी स्टडी कंप्लीट कर दी है। तो मैं वो से मतलब ऑफ़र्स आई है कि आप हमारे साथ मतलब जॉब्स की ऑफ़र आई है कि ये करो वो करो, लेकिन मैंने कहा मैंने जॉब नहीं करना। मैं सोच रहा था कि भाई क्यों मुझे जॉब पसंद नहीं है। तो अभी मुझे समझ आई है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को अपने काम के लिए पैदा किया होता है, हर एक काम के लिए पैदा किया होता है। तो शायद
اللہ نے مجھے آپ لوگوں کی خدمت کے لیے اور عوام کی خدمت کے لیے جو ہے نا پیدا کیا، اور اسی لیے میرا سارا فوکس جو ہے نا اس پہ تھا۔ حالانکہ ہر کوئی کہتا ہے کہ میں نے اتنا تعلیم کیا اور میں نے اتنا اپنے اوپر وہ یہ خرچے کیے ہو، تو ہر کوئی باپ یا والدین یہی چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا ایک آفیسر بنے یا سرکاری ملازم بنے، تو وہ ان پہ بہت وہ کرتے ہیں۔ لیکن میں اپنے ابو کا بہت زیادہ مشہور بھی اور بہت اس نے مجھے یہ نہیں کہا کبھی کہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس نے مجھے ہر ٹائم یہی کہا کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہی کریں۔ حالانکہ ہر کوئی باپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ نوکری وہ نوکری، لیکن مجھے اس نے کہا کہ میں نے سیاست اور میں نے خدمت کرنی ہے، سیاست نہیں خدمت کا۔ تو اس نے کہا کہ آپ خدمت کر سکو گے؟ میں نے کہا انشاءاللہ وہ تو آپ کو دکھاؤں گے انشاءاللہ، آپ جس طرح اس نے مجھے کہا تھا کہ بڑی باتیں نہیں، تو انشاءاللہ میں اس کو کام دکھاؤں گا۔ بڑے کام آپ کریں گے نا، بڑے کام کر کے دکھائیں تو لوگ بہت سے جو لوگ اس پہ کہیں گے بھی کہ آپ اس میں کیا ہے، اس میں کیا نہیں ہے۔ جی انشاءاللہ میں آپ کو اس میں دکھاؤں گا کہ اس میں کیا ہے۔ میں اپنا حق آپ کو جو ہے نا، ہر انسان، یہ بہادر لوگوں کا کام ہے۔ میرا ابو نے کہا کہ سیاست بھی بہادر لوگوں کا کام ہے، جی اور میری بہادری عوام ہے۔ جی یہ میرے ساتھ ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی میدان میں کوئی جگہ میں ان سے پیچھے نہیں ہوں گا، اور اپنے حق کس طرح لیتا ہوں یہ ان کو میں دکھاؤں گا۔ بہت بہت شکریہ، صحیح ہے جی، بہت thank بہت you, شکریہ، thank you. اللہ آپ کو راہ حق میں استقامت عطا فرمائے۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے ملک جواد صاحب جو کہ NC وائس گلبہار کے امیدوار ہیں۔ قادر آباد کا جو ہے انتخابی علاقے کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے۔ یہ ہمارا مستقبل ہے، نوجوان قیادت ہے، تعلیم یافتہ ہے، اور جنرل سیٹ کے لیے جو ہے آگے آئے ہیں، میدان میں آئے ہیں۔ ان کے والد صاحب نے علاقے کی بہت خدمت کی ہے، بلکہ ان کے چاچو ہو گئے ہیں، یعنی شروع سے یہ لوگ جو ہے خدمت کرتے آ رہے ہیں اپنے علاقے کی۔ تو میں آپ سے یہ نہیں کہنا چاہتا کہ بھئی آپ ملک جواد کو ووٹ دیں، نہیں، آپ جا کر الیکشن کے دن پہ ایک ایسے نمائندے کو تسلیم کریں، ایک ایسے نمائندے کو آپ جو ہے منتخب کریں کہ وہ آپ کے لیے 24 گھنٹے اویلیبل ہو۔ اس کے بعد آپ کو پھر جو ہے گلہ نہیں ہوگا کہ بھئی فلاں کو ہم نے سلیکٹ کیا تھا، الیکشن یہاں پہ لڑ رہا تھا اور گھر اس کا اعتبار میں ہے۔ ایک ایسی شخصیت کو آپ یہاں پر سلیکٹ کریں کہ آپ کے لیے بس 24 گھنٹے اویلیبل ہو۔ اور یہاں پر اگر ملک جواد کی ہم بات کریں تو NC 22 چھوٹی سی سیٹ ہے، جنرل سیٹ ہے چیئرمینی کے لیے، تو اس میں آپ کے لیے 24 گھنٹے یہ لوگ اویلیبل ہیں۔ یہ نہ ہو ان کے والد صاحب اویلیبل ہے، اور والد صاحب سے تو بیٹے کا چھٹکارا نہیں ہوتا، آپ ان کے والد صاحب کو گلہ کریں گے تو وہ آپ کو اس کو گھر سے باہر نکالیں گے۔ تو ان کے والد صاحب بہت اچھے انسان ہیں۔ تو یہ تھے ملک جواد۔ ناظرین، محمد کاشف امان کو دیجیے اجازت، والسلام۔